अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फ़ारूक शेख और प्रोग्राम में हम बात करेंगे चेयरमैन तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शाह महमूद कुरैशी के ऊपर साइफर केस में फ़र्द जुर्म यानी चार्जेस फ्रेम किए जाएंगे इससे अगले मंगल यानी 17 अक्टूबर को। अब चेयरमैन तहरीक इंसाफ के ऊपर इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने एक खुफिया दस्तावेज़ यानी साइफ़र को, जो ख़ारजा उमूर से मुतल्लिक मुल्कों के दरमियान में बड़ी हसास मालूमात होती हैं, उनको न सिर्फ अपने पास गैर कानूनी तौर पर रखा, घुमा दिया, बल्कि उससे एक सियासी नैरेटिव, एक सियासी बयानिया भी बनाया जिससे लोगों की जहन साजी हुई गलत तौर पर। और उसमें जो मालूमात थी जो खुफिया होनी चाहिए उसको उन्होंने तमाम लोगों से शेयर किया और इसके ऊपर ये करते हुए उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की खिलाफ वर्जी की है। अब इस सिलसिले में FIA ने अपना चालान भी जमा करवाया था जिससे मुतल्लिक गो कि मुतज़ाद लेकिन बड़ी ही तशवीशनाक इत्तलात सामने आ रही हैं। इससे मुतल्लिक ये भी दावा किया जा रहा है, जो चालान है, कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हैं आज़म खान, वो उनके ख़िलाफ़ मरकज़ी गवाह हैं और वो इस केस में बड़े ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। मज़ीद भी बहुत सी डिटेल्स हैं जिनको हम आगे जाके अपने तज्ज़ियाकारों से डिस्कस करेंगे। न सिर्फ ये बल्कि बहुत से इस केस में मद्देनज़र हमने देखे सियासी तौर पर भी और कानूनी तौर पर भी तमाम तर मामले को डिस्कस करेंगे। और इस डिस्कशन के लिए हमने सवाल कुछ यूँ तरतीब दिया है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए ये साइफर केस कितना ख़तरनाक हो सकता है, क्योंकि इससे पहले हमने देखा कि तोशाखाना केस में उनको सज़ा भी हुई और फिर वो गिरफ़्तार भी हुए। अब गिरफ़्तार तो हैं इसी सिलसिले में साइफर में, लेकिन इसकी जो सज़ा है यानी मुल्क के सीक्रेट्स, मुल्क की खुफिया मालूमात को अफशा करने की बड़ी सख्त हो सकती है और इसके रेप्रिकॉशंस बहुत ज़्यादा। तो कितने सख्त हो सकता है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के लिए, ये हमने अपने तज्ज़ियाकारों के सामने आज सवाल रखा है। और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारा रेगुलर पैनल एजाज सैयद साहब, फ़खर दुरानी साहब, इरशाद भट्टी साहब, और इसके साथ साथ कानूनी मामलात हैं उनको जानने के लिए, उन पर रहनुमाई के लिए हमने खुसूसी तौर पर दावत दी है। आप साबिक डेप्यूटी AG हैं राजा खालिद महमूद साहब, कानूनी मामलात के ऊपर हमारी रहनुमाई करेंगे। एजाज, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, लेट्स स्टार्ट विद जो FIA ने चालान जमा करवाया है। आज भी कहा गया सारी डिटेल्स मंजर आम पर नहीं लाई जा रही क्योंकि इसमें कुछ खुफिया इस तरह की चीज़ें हैं जिनको मंजर आम पर लाना या सब कुछ शेयर करना मौजूद नहीं है। क्या अभी तक हमारे पास डिटेल्स हैं और ये जो चालान पेश किया FIA ने, ये कितना ख़तरनाक हो सकता है चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए? बहुत शुक्रिया अलेना। ये केस जिस मंज़र में कायम हुआ है, दुरुस्त हुआ है, गलत हुआ है, एक टोटल अलग बहस है। सवाल ये है कि जज के सामने फ़ाइल के ऊपर क्या है और इसका मंतकी अंजाम वो क्या है, वो ये अहम सवाल है। पहली बात ये है कि इमरान खान साहब के बारे में ये जो केस है, फ़ाइल की बात कर रहा हूँ, वो केस FIA ने जो चालान तैयार किया है उसमें साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को बांध कर रख दिया गया है। यानी कि इमरान खान किसी भी मामले में, किसी भी पहलू में इसमें बचते हुए नज़र नहीं आ रहे। क्यों नज़र नहीं आ रहे? जो FIA का काम है वो है इन्वेस्टिगेशन करना, एविडेंस कलेक्ट करना और उसकी रोशनी में बयानात लेना। तो FIA के पास एविडेंस है। क्या एविडेंस है? एक चीज़ तो एविडेंस ये है कि साइफर की जो कापी वज़ीर-ए-आज़म को दी गई थी वो लापता हो चुकी है और उसकी रोशनी में बयान है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान खान का, जिनसे पूछा गया कि वो जो साइफर की कापी थी वो किधर गई, तो उन्होंने कहा कि मेरे इल्म में नहीं है, मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी से जो उस वक्त के थे उनसे पूछा जाए या मेरे सेक्रेटरी से पूछा जाए। जबकि उनके जो सेक्रेटरी हैं उस वक्त के आज़म खान, उन्होंने बयान दे दिया हुआ है। आपको पता है कि 164 का बयान है जो एक मैजिस्ट्रेट के सामने दिया गया है जिससे वो रिट्रैक्ट नहीं कर सकते। उन्होंने ये बयान दिया है कि जनाब इमरान खान को उन्होंने साइफर की कापी दी थी जो उन्होंने वापस नहीं की और वो उन्होंने दोबारा भी उनसे पूछा था जो इमरान खान साहब ने वापस नहीं की। तो ये जो कीमती, जिसके ऊपर सीक्रेट फॉर आइज ओनली लिखा हुआ था डॉक्यूमेंट है, ये गुम करने का इल्ज़ाम, ये पास रखने का इल्ज़ाम जो नहीं रख सकते थे कानून के मुताबिक, SOP के मुताबिक, वो इमरान खान साहब के ऊपर ये इस्टेब्लिश FIA ने किया है। और इसकी रोशनी में 17 अक्टूबर को
عمران خان کے اوپر، جناب عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد ہوگی، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 12 کے قریب جو گواہ ہیں وہ گواہی بھی دیں گے، ان کی کراس ایگزامینیشن بھی ہوگی، تو زیادہ سے زیادہ اوپر نیچے ہو سکتا ہے لیکن زیادہ سے زیادہ 17 دسمبر تک عمران خان صاحب کو اس کیس میں سزا ہو سکتی ہے۔ اور یہ کیس میں جو سزا ہے بڑی واضح ہے، اور اپیرنٹلی ایسا لگ رہا ہے کہ یہ سزا ہوگی۔ اور آپ یہ یاد رکھیں کہ اس میں صرف عمران خان جو سابق وزیر اعظم ہے، ان کے پرسنل سیکٹری، ان کے جو سیکٹری ٹو پی ایم تھے وہی نہیں ہے، اس میں 2 جو ہیں وہ سابق سیکٹری خارجہ ہیں۔ ایک اس وقت کے سیکٹری خارجہ سہیل محمود جو کہ آج ایک سرکاری تھنک ٹینک کے ڈی جی بھی ہیں، ایک وہ ہے، اور ایک اسد مجید جو اس وقت امریکہ میں سفیر تھے ہمارے، جنہوں نے وہ سائفر لکھا تھا اور بعد میں وہ سیکٹری بنے، وہ ریٹائر ہو گئے۔ تو 2 فارمر فیڈرل سیکٹری فارن افیئرز وہ بھی ہیں، 12 کے قریب ہیں، کچھ وزارت داخلہ کے لوگ بھی ہیں۔ تو یہ سزا مجھے یوں لگتا ہے، یوں دکھ رہا ہے کہ جس طرح سامنے دیوار پہ لکھی ہوئی ہے۔ یہ جو جج ہیں ابو الحسنات ذوالقرنین جو ہیں، ان کے بارے میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ ان کی ریپیوٹ جو ہے وہ بڑی بہتر ہے۔ یہ خود ایک جج کے بیٹے ہیں، ان کے جو والد ہیں ان کی بھی بڑی اچھی ریپیوٹ تھی، ان کی بھی اچھی ہے، اور ان کی ریپیوٹ کے بارے میں کوئی خود کہے تو ایک الگ بات ہے۔ پی ٹی آئی کے وکلاء جو ہیں وہ بھی اپنی نجی محفلوں میں یہ کہتے ہیں کہ یہ جج صاحب مؤثر انداز میں یہ جو کیس ہے وہ چلا رہے ہیں اور آبجیکٹیولی چلا رہے ہیں۔ تو اگر جو چالان ہے وہ مؤثر ہے، اگر گواہیاں جو ہیں وہ تگڑی ہیں، اور اگر ڈیفنس وہ کمزور ہے، تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان صاحب کو سزا نہ ہو۔ یہ جسے کہتے ہیں نا کہ سامنے دیوار پہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کو اس کیس میں بھی سزا ہو جائے گی۔ اعزاز، یہ جو 12 گواہان ہیں، کیا ہمیں ان کے نام پتہ ہیں کہ کون کون ہے؟ ایک اعظم خان سے متعلق تو کہا جا رہا ہے، 2 کے آپ نے اور بتائے، مزید بھی کیا کچھ ایسے نام ہیں جیسے اسد عمر وغیرہ کو بلایا جا رہا تھا لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جن کے اوپر جن چارج فریم یا ان کو شامل نہیں کیا گیا ہے، تو ان سے متعلق کوئی معلومات؟ میری معلومات کے مطابق یہ وزارت داخلہ اور وزارت خارجہ کے جو متعلقہ لوگ ہیں یہ ان لوگ ہیں۔ میری اطلاعات کے مطابق اس میں کوئی ابھی تک کوئی سیاسی جو شخصیت ہے وہ نہیں ہے۔ جو سابق کابینہ تھی ان کے اراکین کو ضرور بلایا گیا تھا۔ اس میں ایک جو گواہ ہیں یا ایک بیان جو ہے وہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ساتھ یہ جو اس وقت کے وزیر خارجہ ہیں شاہ محمود قریشی، وہ بھی لف ہے جو انہوں نے بیان دیا تھا۔ تو کوئی ایسی بڑی شخصیات نہیں، تاہم جن سیاسی شخصیات کو بلایا گیا تھا، مثال کے طور پہ اسد عمر کو بلایا گیا تھا یا فواد چودھری کو بلایا گیا تھا، ان سے 2 باتوں پہ سوال کیے گئے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک اس پہ آڈیو لیک آئی تھی جس میں سابق وزیر اعظم یہ کہہ رہے تھے کہ وہ اس کو ایک سیاسی ایشو بنائیں گے، اس سائفر کو ایک سیاسی ایشو بنائیں گے۔ تو اس کی تصدیق کے لیے کابینہ کے کچھ لوگوں کو بلایا گیا تھا، ان میں ایک اسد عمر تھے جنہوں نے اس واقعے کی تصدیق کی کہ یہ واقعی اس طرح ہوا تھا۔ انہوں نے کوئی ان کے خلاف بیان، سابق وزیر اعظم کے خلاف بیان نہیں دیا، نہ حق میں بیان دیا، انہوں نے ایک واقعے کی تصدیق کی کہ یہ ہوا تھا۔ اسی طرح فواد چودھری جو کہ اس وقت کے وزیر اطلاعات تھے، ان کو بلایا گیا تھا۔ ان سے جو سوال جواب کیے گئے تھے وہ اس تناظر میں کیے گئے تھے کہ انہوں نے اس وقت کی جو حکومت تھی جناب عمران خان کی، اس کے حوالے سے سائفر کے بارے میں ایک پبلک اوپینین لی تھی، ایک پبلک سٹینڈ لیا تھا۔ تو ان سے یہ پوچھا گیا تھا کہ یہ سٹینڈ انہوں نے کس کے کہنے پہ لیا، تو انہوں نے اپنی معلومات دی اور انہوں نے بتایا کہ یہ سٹینڈ جو ہے ظاہر ہے پارٹی کے سربراہ اور جو ملک کی حکومت کے سربراہ وزیر اعظم تھے ان کے کہنے پہ لیا گیا۔ مجھے ایک چیز ضرور واضح کیجیے گا اعزاز، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب اسد عمر کو بلایا گیا، ان سے پوچھا گیا کہ جو لیکڈ آڈیو میں گفتگو ہے کیا ایسا ہی ہوا، اور انہوں نے کہا بالکل ایسا ہی تھا، تو یہ تو ایک طرح سے انہوں نے لیکڈ آڈیو کی تصدیق کر دی نا؟ جی بالکل، انہوں نے لیکڈ آڈیو میں ان کی جو آواز ہے اور اس واقعے کی تصدیق کی کہ یہ اس طرح ہوا تھا اور وہ میٹنگ ہوئی تھی۔ اور جہاں تک میری یادداشت ہے، جہاں تک میری معلومات ہے، یہ میٹنگ جو ہے یہ بنی گالا میں ہوئی تھی، اور بنی گالا میں اس طرح کی میٹنگ میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ یہ جو سائفر کا ڈاکومنٹ ہے اس کو ایک پبلک ایشو بنایا جائے گا۔ اعزاز، ایک بہت ہی خطرناک اور اہم ڈیٹیل جو ایٹریبیوٹ کی جا رہی ہے اس چالان سے جو ایف آئی اے نے پیش کیا،
کہا جا رہا ہے, اب یہ متضاد اطلاعات کیونکہ آ رہی ہیں اس لیے آپ سے اس کی تصدیق چاہتی ہوں, کہا جا رہا ہے کہ ایسی بھی کوئی بات ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف یا تحریک انصاف میں سے کسی نے یہ جو گم ہو گئی سائفر یعنی خفیہ دستاویز اس کو بیچا, یہ بھی الزام ہے, کیا ایسا ہے؟ جی, ایف آئی اے کا جو چالان ہے میری اطلاعات کے مطابق اس طرح کی بات اس میں موجود ہے, اور یہ جو بات ہے اس کو اس بات سے لنک کیا گیا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ میں ایک اخبار میں یہ خبر چھپی تھی, سائفر کا جو ڈاکیومنٹ ہے وہ امریکہ کے ایک اخبار میں شائع ہوا تھا, تو اس بات کو اس سے جوڑنے کی کوشش کی گئی. بالکل صحیح. اچھا بھٹی صاحب, آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے؟ اعزاز نے ہمیں بہت سی معلومات. اس میں علینا میں بات ایڈ کر دوں, میں ایک بات ایڈ کر دوں, یہ ایف آئی اے اس طرح کے جب چالان بناتا ہے تو اس طرح یہ کیا جاتا ہے کہ جی یہ معلومات باہر فروخت کی گئی ہیں. یہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ جل باجوہ کا جو ڈیٹا لیک کی سٹوری تھی جس میں 2 جرنلسٹ احمد نورانی اور شاہد اسلم کا نام, ان کے اوپر بھی انفارچونیٹلی فرد جرم عائد کی جا رہی ہے, ان کے اوپر بھی یہ الزام لگایا گیا تھا. تو یہ الزام یہ ایک پیٹرن بھی ہے, یہ بھی یاد رکھیں. ٹھیک ہے, لیکن بھٹی صاحب آپ اس سارے معاملے کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیونکہ چیئرمین تحریک انصاف کے وکلاء نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی درخواست دائر کی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں یہ جو جیل ٹرائل ہو رہا ہے یہ صحیح نہیں ہے, اوپن کورٹ میں سماعت ہونی چاہیے, اور فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے محفوظ کر لیا ہے پچھلے ہفتے, سنایا جا سکتا ہے وہ کبھی بھی. جی میڈم شیخ, پہلی بات تو یہ ہے کہ جج ابو الحسنات ذوالقرنین کے تقرر نامے کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے تحریک انصاف والوں نے, جیل میں ٹرائل کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے تحریک انصاف والوں نے, ان کیمرہ سماعت کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے تحریک انصاف نے. وہ کہتے ہیں اوپن سماعت ہونی چاہیے. شاہ محمد قریشی کے حوالے سے ڈاکومنٹس واضح طور پہ نہیں ملی, اس کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے تحریک انصاف نے, جو معاون کے طور پر اس کیس میں موجود ہیں. اور فرد جرم کو بھی چیلنج کر رہی ہے تحریک انصاف کے 17 اکتوبر کو, جب تک یہ ساروں کے فیصلے نہیں ہوتے فرد جرم جو ہے وہ عائد نہ کی جائے. اور چالان کا ریکارڈ جو ہے اس کو بر وقت نہیں ملا, اور اس کو ہمیں بر وقت ریکارڈ نہیں ملتا, اور باقی سارے ڈاکومنٹیشن کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے تحریک انصاف نے. اور جو آج کی سماعت ہوئی وہ بھی بہت خوشگوار سنا جا رہا ہے کہ ماحول میں ہوئی. عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو سنا ہے پنجرے نما کٹہرے میں لایا گیا. وکلاء نے مسلسل اعتراض کیا, جس پر جج صاحب نے دونوں کو پھر ان پنجرے نما کٹہرے سے نکال کر وکلاء کے ساتھ بٹھایا. عمران خان صاحب اور جج صاحب کا آپس میں بھی تلخ مکالمہ ہوا, اور جس کے ایک موقع پہ جج صاحب نے پوچھا کہ آپ کو مجھ پر اعتماد ہے, تو عمران خان نے کہا مجھے اب مجھے اس پورے نظام انصاف پر ہی اعتماد نہیں ہے. اور عمران خان نے کہا کہ مجھے چھوٹے سے سیل میں رکھا گیا ہے, ایکسرسائز چھوڑیں واک کی بھی اجازت نہیں ہے, جس پر سماعت کے بعد سنا جا رہا ہے جج صاحب لے کر گئے, اور اب یہ معاملہ حل ہو گیا ہے کیونکہ واک کی انہیں اجازت مل گئی ہے. ان کی بیرک کی ایک دیوار گرا دی جائے گی اور اس میں باغیچہ شامل کر لیا جائے گا, تو لہٰذا اب ان کو وہ ان کی جو شکایت ہے وہ دور ہو گئی ہے. تو اور جج صاحب نے 2-3 مرتبہ غصے میں کہا کہ آپ ان ڈاکومنٹس پہ دستخط کریں, تو عمران خان نے دستخط بھی نہیں کیے. جہاں تک آپ کے سوال کا نہیں, بٹ وہ انہوں نے کہا نا کہ میں نے ریسیو کر لیے, میرے وکلاء نے اپنے پاس رکھ لیے, ریسیو کر لیے ہیں, تو پھر سائن کی ضرورت نہیں ہوتی. بٹ خان صاحب کیوں اتنے غصے میں تھے؟ ان کے اپنے وکیلوں نے ہی تو درخواست کی تھی اڈیالہ شفٹ کرنے کی. جی وہ وکیل بھی مان گئے ہیں کہ, اور عمران خان صاحب اور وکیل دونوں مان گئے ہیں کہ ہماری غلطی تھی, ہمیں وہیں رہنا چاہیے تھا, اڈیالہ سے بہتر تھی اٹک جیل. لیکن بہرحال جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے میڈم شیخ, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت سنجیدہ کیس ہے, بہت سخت کیس ہے, اور بہت اس میں عمران خان صاحب کو سزا ہو سکتی ہے. اور کیوں ہو سکتی ہے؟ پہلی بات تو ہے کہ مقدمہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 کے تحت درج ہوا ہے, دفعہ 5 بھی لگی ہے, دفعہ 9 بھی ہے, دفعہ 34 کے تحت بھی مقدمہ ہے جس میں 3 سال سے 14 سال کی سزا ہے. دوسری آڈیو آ چکی ہے ان کی, اس کی میری اطلاع کے مطابق اس آڈیو کی فرانزک کے لیے بھجوائی گئی تھی, اور وہ بھی سنا جا رہا ہے کہ اس چالان کے ساتھ ہے اس کا, کہ وہ اوریجنل آڈیو ہے. اور جس آڈیو میں تھا کہ لیٹس پلے آن اٹ, جس میں عمران خان اعظم خان کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مبینہ طور پر کہ لیٹس پلے آن اٹ, اس پر کھیلتے ہیں, اس کو سیاست کے طور پر استعمال کرتے ہیں, سیاسی اس کو استعمال کرتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ اور اپوزیشن کو اس میں لاتے ہیں, امریکہ کا نام
नाम नहीं लेते जिसमें ये सारी है। फिर आज़म खान इसके जो मरकज़ी हैं, जो बनी गाला में जब साइफर डी कोड किया गया था, या जिस साइफर को वो मीटिंग हुई थी बनी गाला में, तो उसमें आज़म खान जो मिनट्स लेने वाले थे वो मरकज़ी गवाह हैं, वो मजिस्ट्रेट के सामने भी बयान दे चुके हैं और FIA के सामने भी बयान दे चुके हैं। फिर 27 और गवाह हैं मैडम शेख, 27 गवाह और हैं, और ये गवाह जो 27 हैं ये पूरी चेन को एक करते हैं कि पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक 27 गवाह, इसमें पॉलिटिकल भी हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, वजारत खारजा के भी हैं, और दूसरी बात यह है कि लम्हा बेलम्हा और मज़े की बात है कि इन 27 गवाहों के जो गवाह इन्होंने 164 के तहत बयान दिया है, वो बयान भी साथ लगे हुए हैं चालान के। और फिर ये इन 27 गवाहों, आज़म खान और सीक्रेट एक्ट के तहत ये जो मुकदमा है, इस सारे को जब हम सम अप करते हैं तो ये बड़ा संगीन मुकदमा है। लेकिन मुझे जो सबसे ज़्यादा ख़तरा है या डर है या तशवीश है या जो लग रहा है वो ये है कि PTI इसे सियासी केस के तौर पे लड़ रही है, हालांकि इसे कानूनी तौर पे लड़ना चाहिए। डोनाल्ड लू, रिजीम चेंज और अमेरिका इस्टेब्लिशमेंट या अपोजिशन, ये क्या मतलब है आपका? ये क्या मतलब है आपका? ये मैडम शेख जो इमरान खान के वकला हैं, सिवाय एक वकील के, बाकी सारों का बयानिया वही है जो सियासी बयानिया है कि देखिए ये कौन सा मुकदमा हो गया, हम कोई इस खुददार कौम हैं, आज़ाद कौम हैं, रिजीम चेंज हुआ, फलां हुआ। हालांकि ये साइफर लीक केस है, साइफर गुमशुदा केस है, सीक्रेट एक्ट के तहत केस है, गवाहों के बयानात का केस है और ऑडियो इसमें शामिल है। लिहाजा अगर तरीके इंसाफ ने इसको कानूनी तौर पर लड़ा, अच्छा दिफा किया, तो हो सकता है सज़ा कम हो, लेकिन अगर इसे सियासी तौर पर लड़ा तो मैक्सिमम सज़ा भी मिल सकती है। ये बड़ा संजीदा केस है इमरान खान साहब के लिए। अच्छा, ये नुक्ता आगे जाके हम राजा साहब से भी इसको क्लियर करते हैं और कानूनी रहनुमाई उनकी जानते हैं। फ़खर दुरानी साहब से भी बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है हमने, उसके बाद वापस आते हैं और इसके ऊपर मज़ीद बात करते हैं। 17 तारीख को चेयरमैन तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी के ऊपर साइफर केस में फ़र्द जुर्म यानी चार्जेस फ्रेम होंगे। फ़खर, जब हम इसको डिस्कस करते हैं तो इसका पहलू ये भी कि हाँ, हम डेफिनेटली ये देख रहे हैं कि कहाँ पर किस तरह से चीज़ों को मैनिपुलेट किया गया, लेकिन बारहा ये एक सियासी मामला है जिसमें एक बहुत बड़ी आवाम को मुतासिर किया गया, जहन साजी की गई। क्या आप समझते हैं इस तरह से दुरुस्त है कि खुफिया अदालत में उसकी समाअत हो रही है? आई अंडरस्टैंड कि बहुत सी ऐसी मालूमात है जो मंजर आम पर नहीं आ सकती, लेकिन उसका भी एक रेमेडी मौजूद है, उसको इन कैमरा कर ले। क्या आपको लगता है कि आवाम का भी एतबार हो पाएगा इस तरह की समाअत के ऊपर, या फिर बेहतर है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले का इंतज़ार किया जाए और उसके पास फिर आगे उसकी रोशनी में देखा जाए कि किस तरह से मामला चल रहे हैं? अलीना, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि ये जो इमरान खान साहब हैं, जैसे भट्टी साहब ने भी कहा कि ये पॉलिटिकली हर चीज़ को ये एक सियासी रंग दे के ये जितने भी मुकदमात हों या जो भी कोई इनके साथ केसेस ये फेस कर रहे हैं, उसी तरह इनको वो सियासी तौर पे ही लेकर चलते हैं। अगर आप देखें कि प्राइम मिनिस्टर का जो ओथ है बतौर प्राइम मिनिस्टर के, वो किसी के साथ जो सीक्रेट्स हैं वो शेयर नहीं कर सकते। जो इन्होंने वायलेशन की ये जो साइफर है, इसके हवाले से आपने देखा कि जो 27 मार्च का जलसा था जिसमें उन्होंने कागज़ का टुकड़ा लहराया और ये कहा कि मैं आपको बताऊं कि हमारे ख़िलाफ़ किस मुल्क ने साजिश की है। ये तो पहले इन्होंने अपना जो ओथ था बतौर प्राइम मिनिस्टर, ये उसकी उन्होंने खिलाफ वर्जी जब की और उस पर ये जो अभी मौजूदा मुकदमा है, इस पर सेक्शन 5 जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है, इसका जब इन्वोक होगा और इसकी जो मैक्सिमम जो पनिशमेंट है, जिस तरह भट्टी साहब ने भी कहा कि इसको टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर वो करके आप जो सज़ा है वो मैक्सिमम से उसे मिनिमम तक वो लेकर आ सकते हैं। लेकिन जो मुझे लगता है जिस तरह ये हैंडल किया जा रहा है, जिस तरह ये मेरिट ऑफ द केस पे एतराज़ात उठाने की बजाय ये फिर उसी तरह कि ये इसको जेल के अंदर क्यों चलाया जा रहा है, इसको ओपन जो कोर्ट में क्यों नहीं किया जा रहा, या इसको मीडिया के सामने वो क्यों नहीं वो किया जा रहा, ओपन ट्रायल होना चाहिए। ये मेरिट्स ऑफ द केस की बजाय ये फिर निटी ग्रिटी में जाके ये कर रहे हैं, इसको सियासत खेल रहे हैं।
میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے لیے عمران خان کے لیے جو میکسیمم سزا کا جو باعث بنے گا، کیونکہ اس میں جو ان کا آفینس ہے، ایک تو جو سائفر ہے یہ ایک کوڈڈ میسج جو ہماری جتنی بھی ایمبیسیز بھیجتی ہیں جو وزارت خارجہ کو، وہ کوڈڈ میسیجز ہوتے ہیں جس کو ڈی کوڈ کر کے پڑھا جاتا ہے جو وزارت خارجہ میں، اور یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جن کو بھیجنا مقصود ہوتا ہے۔ اس میں پرائم منسٹر عمران خان نے نہ صرف یہ کہ وہ ان کی جو پبلکلی اس کو لہرایا، پھر اس کے بعد جو اس کا کانٹینٹ ہے وہ بتایا کہ کس طرح ان کے خلاف سازش کی گئی ہے، بیرونی ممالک اس میں شامل ہیں، حکومت کے حوالے سے بھی ان کا جو موقف تھا وہ بھی کہ کون کون اس میں شامل تھا، جو رجیم چینج تھا۔ ایک تو انہوں نے اس کے اوپر سیاست کھیلی ہے اور اپنے جو سیاسی مقاصد تھے اس کے لیے استعمال کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا اس کی جو سیکریسی ہے اس کی وائلیشن ہوئی ہے۔ تو اس کی بنیاد کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو مقدمہ ہے، پھر اس کے بعد انہوں نے ایک تو اس کی جو پوزیشن ہے وہ ایکسیپٹ کی ہے کہ ہاں میرے پاس یہ جو سائفر تھا وہ میرے پاس تھا، پھر اس کے بعد پوزیشن کے بعد انہوں نے ڈسپلیسمنٹ کے حوالے سے بھی کہ مجھ سے وہ گم ہو گیا ہے، وہ بھی اس کا اعتراف کیا ہے جو تحقیقاتی ادارے ہیں ان کے سامنے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان کے لیے میکسیمم جو سزا ہے اس آفیشیل سیکریٹ ایکٹ اور جو سیکشن 5 انووک کیا گیا ہے اس کے تحت، مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو 2 سے 14 سال کے درمیان سزا ہے، جو مختلف لوگوں سے بھی میری بات ہوئی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو یہ وہ واحد مقدمہ ہے جس میں وہ لمبے عرصے تک وہ جیل لیکن فخر میرا سوال یہ تھا فخر، جیسے ایز اے صحافی میں تو یہ سوچتی ہوں، آپ کا بھی میں اس کے اوپر رائے جاننا چاہ رہی ہوں کہ کیا یہ بہتر نہ ہوتا، کیونکہ اس نیریٹو نے اس سارے کے سارے ساگا نے پوری قوم کو متاثر کیا، ذہن سازی کی، ہم لوگوں کو کئی سوالات کرنے پر مجبور کیا، تو یہ عوام کے سامنے آتا سارا کا سارا معاملہ، اس کے اوپر ٹرائل ہوتا اور پھر جو بھی ان کو سزا ملی ہے اس کے مطابق ہوتا۔ اب بہت سی باتیں ہیں جن کے اندر ابہام ہے، تذبذب ہے، کیا اس سے شفافیت آئے گی اس سارے معاملے کے اندر، یا پھر مزید سوالات کھڑے ہو جائیں گے نتیجہ کچھ بھی ہو؟ دیکھیں یہ مقدمہ چاہے اگر یہ اوپن کورٹ میں بھی چلایا جائے نا تو پھر بھی عمران خان یا ان کی جماعت نے نہیں ماننا اور پھر بھی ان کے اوپر اعتراضات اٹھانے ہیں۔ تو یہ جو سیکریسی آف دا میٹر ہے جو اس میں مختلف ہو سکتا ہے قومی راز بھی کہ یہ کس طرح بھیجا گیا سائفر، اس میں اور کیا کانٹینٹ تھے، یا اور جو جتنے بھی پاکستان کی جو ایمبیسیز ہیں وہ فارن آفس کو، اس میں بہت زیادہ سیکریٹ میٹرز بھی ڈسکس ہو سکتے ہیں مقدمے میں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو پی ٹی آئی کی طرف سے ایک اعتراض اٹھایا گیا ہے کہ اس کو اوپن کورٹ میں چلایا جائے گا یا شفافیت کے حوالے سے اس کو جیل میں کیوں کیس کو چلایا جا رہا ہے، یہ سیکنڈری نیچر کے ان کے اوپر ہیں۔ عمران خان یہ مقدمہ چاہے وہ اوپن کورٹ میں ہو یا جیل کے اندر ہو، اس کی جو آؤٹ کم ہے وہ سیم ہی نکلنی ہے۔ ہاں ان کے اوپر یہ جو میرٹ آف دا کیس ہے اس کو اگر یہ فوکس کر کے ڈسکس کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا، بجائے اس کے کہ شفافیت کے اوپر کہ کس جگہ پہ یہ کیس۔ اچھا یہ نقطہ بڑا دلچسپ ہے، آپ نے بھی بھٹی صاحب نے بھی یہ چیز اٹھائی، میں راجہ صاحب کے پاس یہ لے کے جانا چاہتی ہوں۔ راجہ صاحب یہ ذرا پہلے سب سے کلیئر کیجیے گا، 3-4 سوال ہیں بلکہ آپ سے، اور ہمارا پینل بھی اگر کچھ مزید سوالات کرنا چاہے۔ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے وکراء زیادہ سیاسی نیریٹو کے اوپر اس کو آگے بڑھا رہے ہیں، قانونی نقطوں کے اوپر ان کو زیادہ اس کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے، شاید سزا میں کمی آ سکے، اس کو ذرا بتائیں، کیا آپ اس رائے سے اتفاق کرتے ہیں؟ جی میڈم علینا فاروق، میں بالکل اس سے اتفاق کرتا ہوں، اور بھٹی صاحب نے درست فرمایا کہ اس کیس کو وہ کیس کے طور پہ لے کے نہیں چل رہے، بلکہ ایک سیاسی نیریٹو، سیاسی بیانیہ اسے بلڈ اپ کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں نقصان ہوگا۔ یعنی ٹرائل ہی وہ بیسک ٹرائل کورٹ ہی وہ بنیادی کورٹ ہوتی ہے جہاں پہ آپ کا کیس بنتا بھی ہے، بگڑتا بھی ہے، اور اسی ایویڈنس کی بنیاد پہ آپ سپریم کورٹ تک جاتے ہیں۔ اس میں اگر کوئی فلاح ہے، کوئی فالٹ ہے، کوئی ڈیفیکٹ ہے، اسے آپ چیلنج کرتے ہیں اپ ٹو دی سپریم کورٹ۔ لیکن آپ محض تقریریں کرنے یا اس طرح سے پروٹیسٹ کرنے اور ان باتوں پہ لگ جائیں، زیادہ اس پہ شور شابہ کریں جی کہ ان کا کمرہ چھوٹا ہے، ان کے پاس جگہ کم ہے گھومنے پھرنے کی، یا وہ چہل قدمی کی 30 فیٹ کا ان کا روم۔ تو خالد صاحب اس کی وجہ کیا سمجھتے ہیں؟ تحریک انصاف کے وکلاء انشور بڑے قابل ہیں، لیکن وہ اس طرح کا راستہ کیوں لے رہے ہیں؟ میرے خیال میں وہ وہاں پہ بھی کافی ساری ان کی گروپنگ نظر آتی ہے ہمیں، تو ہر بندہ وہاں پہ اپنے آپ کو نمایاں کرنے کے چکر میں بجائے اس کے کہ پراپر طور پہ لیگل طریقے سے، قانونی طریقے سے، قانونی میدان میں اور قانون کی عدالت میں اسے لڑا جائے۔
अच्छा, क्या ये भी वजह हो सकती है, क्या ये भी वजह हो सकती है कि अगर खालिस्तान कानूनी तौर पर बात करें तो ज़्यादा कुछ दिफा के लिए है नहीं, जिस तरह के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, और फिर ऑब्वियसली एतराफ़ भी कर लिया चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने कि उनसे गुम गई वो दस्तावेज। क्या ये भी वजह हो सकती है? वो ये देखे ना, वो तो दूसरी बात है, डिफेंड तो आपने करना है, लेकिन जब आपने डिफेंड करना है उसे तो इट शुड बी डिफेंडेड इन अ प्रॉपर मैनर। ये नहीं कि आप उसे अपना सियासी नारा बनाएं, सियासी स्लोगन बनाएं, पॉलिटिकल नैरेटिव के तौर पे लेके चलें। आप उसे केस समझ के, क्रिमिनल केस समझ के, आपका डिफेंस क्या होगा, आप कानून की तरफ जाएं, कानून से मदद लें, लेकिन वो उस तरफ नहीं जा रहे। अब जो दूसरी बात इससे पहले आप कर चुकी हैं, केस के हवाले से आपने मुझसे पूछा भी था पहले कि केस में कितनी फोर्स है, कितनी जान है, कितना खतरनाक साबित हो सकता है फॉर इमरान खान एंड पीटीआई। देखें, ये एडमिटेड बात है कि ये इट वाज अ क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, ठीक है। दूसरी बात ये है कि इसे जलसे में लहराया गया, इसे पब्लिक किया गया, इसे टॉक शोज में डिस्कस किया गया, इसके कंटेंट्स को बुरी तरह से मिसकंस्ट्रू किया गया, मिस इंटरप्रेट किया गया और मिस स्टेट किया गया, गलत बयानी से काम लिया गया इवन। फिर इसका अपने पास होना, आपने किस तरह अपने पोजेशन में रखा था, आपके पास क्या अथॉरिटी थी कि आपकी जेब का हिस्सा बन गया, आपकी वो ब्लैक वेस्ट कोट पूरी कौम को याद है, तो उसकी पॉकेट में ये आ गया, वो कैसे आया, क्यों कर आया, इसका भी जवाब ज़ाहिर है इमरान खान साहब देंगे। लेकिन ये एडमिटेड है कि पोजेशन उनका था, ये एडमिटेड है कि उनसे गुम भी हुआ, लिहाजा ये मैं समझता हूँ कि एक साबितशुदा केस है। लाइकवाइज इसी तरह इसके साथ जो एविडेंस है, 27 गवान, जिस तरह भट्टी साहब ने बताया कि 27 गवान हैं, वो बड़े इंपॉर्टेंट विटनेसेस हैं, और उनमें से बिलखसूस जो आजम खान साहब हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर, उनकी 164 की सीआरपीसी की स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुई, और वो स्टेटमेंट वो उसकी बड़ी वर्थ होती है, इसलिए कि दैट इज रिकॉर्डेड बिफोर द मैजिस्ट्रेट। मैजिस्ट्रेट के सामने 164 का बयान होता है, 161 का पुलिस के रूबरू होता है, उसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं होती जब तक वो बंदा आके अदालत में बयान दे के उस बंदे को वहां कोर्ट में टेस्टिफाई ना किया जाए। तो इसमें जरा मैजिस्ट्रेट साहब भी गवाह होंगे और वो बताएंगे कि मेरी मौजूदगी में ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड तो खालिद साहब, इस सब को देखते हुए आप क्या अंदाजा लगा रहे हैं, कितनी सजा हो सकती है चेयरमैन तहरीक इंसाफ को? देखे ना, सजा तो उसमें मुअय्यन है, बिल्कुल मुकर्रर है कि 3 साल सजा है, सेंटेंस है, और 3 से 14 साल है ना? जी सर, 3 से 14 साल। हाँ जी। और तो क्या आप समझते हैं ये जो चार्जेस लगाए जा रहे हैं, और फिर अभी आपने बताया भी कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकला उस तरह से उनका दिफा नहीं कर पा रहे, तो क्या इंतहाई सजा भी मिल सकती है? हो सकता है, ये तो अब फिर एविडेंस के जरिए साबित होगा ना, ये नहीं। जी जी जी, आप बताएं खालिद साहब, मैं आती हूँ भट्टी साहब, एक सेकंड। जी जी खालिद साहब, ये एविडेंस के जरिए आप अगर कहीं किसी विटनेस को वो शटर कर देते हैं जरा के दौरान, केस अपना प्रोसिक्यूशन के केस को वो उनकी एविडेंस को वो शेक कर देते हैं, या उन्हें अपने उससे हटा देते हैं और अपना मौक़िफ़, अपना डिफेंस साबित कर देते हैं, तो फिर शायद कम सजा हो। लेकिन उनकी सजा नविश्ता दीवार है, इट इज राइटिंग ऑन द वॉल, ये बड़ा क्रिस्टल क्लियर है कि उन्हें इस केस में सजा होनी है, एक साबित शुदा केस है, और बिल्कुल अभी तक जो प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया। अच्छा, मुझे थोड़ा सा ये बता दीजिएगा जल्दी से कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए तो आपने बता दिया, शाह महमूद कुरैशी साहब के लिए क्या इसी तरह से सख्त हो सकता है, या मामला उनका थोड़ा फर्क है? देखें ना, सेक्शन 34 लगी है इसमें, 34 है कॉमन इंटेंशन, कॉमन ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो वो भी इसमें जरा शामिल थे, और उन्होंने इंडोर्स किया पूरी तरह से, वो वजीर खारजा थे, तो उन्होंने इमरान खान साहब की बातों को इंडोर्स किया, जगह जगह इंडोर्स किया, इनकी कॉन्नाइवेंस थी आपस में, मिली भगत से ये सारा कुछ हुआ कि मिलजुल के
इन्होंने इस साइफर को अच्छा क्लासिफाइड खालिद साहब, डॉक्यूमेंट माज़रत के साथ मेरे पास वक्त बड़ा कम है, इसलिए मैं चाहती हूँ बाकियों की भी सवालात ले लें और ज़्यादा से ज़्यादा आपकी भी मौजूदगी का हम फ़ायदा उठा सकें। एक और सवाल, कानूनी सवाल है, अगर सीक्रेट एक्ट में इनके ऊपर सज़ा लग हो जाती है इनको, जैसे अभी एजाज़ ने भी हमें कहा वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दिसंबर तक उनको सज़ा हो जाएगी, उसके बाद क्या इनके लिए मज़ीद ख़तरा हो सकता है? क्या इसके तहत कोई आर्टिकल 6 वगैरह की कार्रवाई की भी सिफारिश की जा सकती है? मैं इस वक्त तो कोई राय नहीं ऐसी दे सकता, लेकिन आर्टिकल 6 की वायलेशन वो और बात है। उसमें कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट करना, उसे सबवर्ट करना, उसे सस्पेंड करना, वो बातें, ये तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत, एक कानून के तहत मुकदमा उन पे बना है। उसकी जिस तरह भट्टी साहब ने बताया कि सेक्शन 5 भी लगी है, 9 भी लगी है और सेक्शन 13 के तहत उसका ट्रायल हो रहा है। ठीक है, भट्टी साहब आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे? जी मैडम शेख, इस जो चालान है उसमें ये देखिए कि चालान में जो मुश्किल है, इस एक तो ये मुझे जब मैं मैं राजा साहब से एग्री करता हूँ कि जो वकला हैं वो आपस में ताल्लुकात भी उनके ठीक नहीं। दूसरा, कोई मैं सारों काबिल एहतराम वकला हैं, लेकिन वो जो इस मुकदमे को सामने रख कर जैसे कोई एक जय्यद किस्म का या बड़ा नाम वकील, वो मिसिंग है। दूसरी बात यह है कि 27 इस चालान को अगर देखें तो इसके मेन पॉइंट्स जिसमें बड़ा, बाकी तो सारा है ही, लेकिन 27 मार्च के जलसे में जो लहराया गया, फिर शाह महमूद कुरैशी की तकरीर, फिर जेब से कागज़ निकाला, फिर कहा धमकियां मिल रही हैं, फिर कहा रिजीम चेंज हो रहा है, फिर कहा साजिश हो रही है, सही है। और फिर जो आगे थोड़ा सा जिसमें आके इमरान खान साहब को लिए प्रॉब्लम है वो है कि पहले जो बयानिया था वो ये था कि अमेरिका ने रिजीम चेंज किया, इस्टेब्लिशमेंट और अपोजिशन इसमें शामिल थी। फिर कहा कि नहीं, इस्टेब्लिशमेंट ने इधर से रिजीम चेंज की इब्तिदा की, अमेरिका को कायल किया और अपोजिशन साथ मिली। अब आगे जो और मुश्किल है वो ये है कि साइफर कहा कि मेरे पास है असल और फिर कहा मुझे नहीं पता, गुम हो गया है, फिर कहा मेरे सेक्रेटरी के पास है, फिर कहा साइफर तो है ही नहीं, इसकी मिनट्स की कॉपी है और असल साफिर वजारत खजाना के खारजा के पास है। तो अब मैडम शेख दो हैं जो उनके कानूनी वकीलों को अगर ये साबित कर दें कि इमरान खान साहब ने दो तरह की सजा है, मैक्सिमम सजा के जानबूझकर किया और मिनिमम सजा है कि अनजाने में किया, ये एक वाहिद प्लील हो सकती है जिसमें वो अगर साबित कर दें कि इमरान खान साहब अनजाने में कर गए ये सारा कुछ और पॉलिटिकली ये खेल गए, तो इसमें सज़ा कम हो सकती है। सज़ा हो लग रही है हो गई, लेकिन इस तरफ कोई आ नहीं रहा अभी तक। ठीक है, तो हमारे तमाम पैनलिस्ट यही कह रहे हैं कि सज़ा होना तो राइटिंग ऑन द वॉल है, सज़ा तो होगी चेयरमैन तहरीक इंसाफ को, लेकिन अब ये उनके वकला के ऊपर इन्हिसार करता है कि वो किस तरह से चेयरमैन तहरीक इंसाफ का केस लड़े कि उनको कम से कम सज़ा हो सके। हमारे आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।